अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ स्केलेटल मसल, यानी मसल का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं। मसल जो कि जिसके अंदर मौजूद होता है मसल बंडल, और मसल बंडल के अंदर मसल फाइब्रिल्स, और मसल फाइब्रिल्स के अंदर मायोफाइब्रिल्स, और मायोफाइब्रिल्स के अंदर मायोफिलामेंट मौजूद होता है। और मायोफिलामेंट दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, जिसको हम मायोसिन और एक्टिन कहते हैं। मायोसिन वो थिक रीजन जिसको हम डार्क रीजन भी कहते हैं, और एक्टिन वो रीजन होता है जो कि थिन होता है यानी पतला होता है, उसको हम लाइट रीजन भी कहते हैं। इसके बाद आते हैं ए बैंड। ए को हम एन आइसोट्रोपिक बैंड कहते हैं। एन आइसोट्रोपिक बैंड वो होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ मायोसिन पर मुश्तमिल होता है, यानी मायोसिन और उसमें थोड़ी मकदार में एक्टिन भी मौजूद होता है। उस रीजन को हम ए बैंड कहते हैं, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो रीजन आता है, यानी ये तमाम के तमाम जिसमें ये मुकम्मल यानी मायोसिन मुकम्मल और थोड़ी मकदार में एक्टिन भी आता है, उस बैंड को हम एन आइसोट्रोपिक बैंड कहते हैं। एन आइसोट्रोपिक बैंड के अंदर एक जोन होता है यानी एरिया होता है जो सिर्फ और सिर्फ मायोसिन पर मुश्तमिल होता है, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो एरिया होता है उसको हम एच जोन कहते हैं। इसके बाद आता है एम लाइन, यानी एच जोन के सेंटर में जो लाइन होता है, यानी मैं यहाँ खींचता हूँ, यानी इस लाइन सेंटर में जो लाइन खींचा जाता है उसको हम एम लाइन कहते हैं। इसके बाद आता है आइसोट्रोपिक बैंड यानी आई बैंड। आई बैंड के अंदर भी एच जोन होता है, यानी एच जोन वो जोन होता है जो सिर्फ और सिर्फ आई बैंड के अंदर, यानी वो एरिया जो सिर्फ और सिर्फ एक्टिन पर मुश्तमिल होता है, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यानी उसके अंदर थोड़ी मकदार में मायोसिन भी होता है। इसके बाद आता है एच जोन। इसके अंदर एच जोन भी होता है, यानी वो एरिया जो सिर्फ और सिर्फ एक्टिन पर मुश्तमिल होता है, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो एरिया आता है उसको हम एच जोन कहते हैं। इसके बाद आता है एम लाइन। एम लाइन वो लाइन होता है जो कि उसके सेंटर में खींचा जाता है। यहाँ इसके बाद आता है जेड जोन, यानी इसके सेंटर से लेकर के, यानी एक एक्टिन के सेंटर से लेकर के दूसरे एक्टिन के सेंटर तक जो फासला होता है उसको हम जेड जोन कहते हैं। अब आते हैं मसल स्लाइडिंग मॉडल। एक साइंटिस्ट था जिसका नाम है ए एफ एक्जिले। यहाँ में आ जाता है ए एफ एक्जिले एक साइंसदान था जिसने एक मॉडल पेश किया मसल के स्लाइडिंग का। और सबसे पहले हम पढ़ते हैं यानी किस तरह से मसल स्लाइड करता है यानी कंट्रक्शन करता है। अब आते हैं मायोसिन के स्ट्रक्चर की तरफ। मायोसिन दो पॉलीपेप्टाइड चेन से बना होता है, यानी ये एक पॉलीपेप्टाइड चेन है, ये दूसरा पॉलीपेप्टाइड चेन है जिसको हम टेल भी कहते हैं। उसके इस एरिया को हम एड रीजन भी कह सकते हैं और क्रॉस ब्रिजेस भी कह सकते हैं, यानी ये क्रॉस ब्रिजेस जो कि एक्टिन के साथ अटैच होकर के स्लाइडिंग में मदद देते हैं। इसके बाद आते हैं एक्टिन। एक्टिन वो एरिया होता है यानी वो स्ट्रक्चर रखता है, यानी जो कि दो पॉलीपेप्टाइड चेन पर मुश्तमिल होता है, यानी ये एक चेन है, ये दूसरा चेन है जो कि एक्टिन कहलाता है, यानी दो पॉलीपेप्टाइड चेन पर मुश्तमिल होता है। उसके अंदर एक और पॉलीपेप्टाइड चेन होता है जिसको हम ट्रोपोमाइसिन कहते हैं, यानी ये चेन, ये चेन, ये चेन, ये चेन, ये एक पॉलीपेप्टाइड चेन ट्रोपोमाइसिन कहलाता है। इसके अंदर एक गोल प्रोटीन होता है जिसको हम ट्रोपोनिन कहते हैं। ये इसका स्ट्रक्चर है। ट्रोपोनिन को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक वो हिस्सा होता है जो कि ट्रोपोमाइसिन के साथ अटैच होता है, यानी वो पॉलीपेप्टाइड चेन जो कि एक्टिन के इर्द गिर्द स्लाइड करता है। इसके बाद आता है कैल्शियम बाइंडिंग साइट, यानी वो एरिया जो कि कैल्शियम के साथ अटैच होगा। और तीसरा हिस्सा वो हिस्सा होता है जो कि एक्टिन के साथ अटैच होगा, यानी दो पॉलीपेप्टाइड चेन जो कि एक्टिन बनाते हैं उसके साथ अटैच होगा। यहाँ आते हैं स्ट्रक्चर की तरफ, यानी किस तरह से ये स्लाइड करता है। ये हमारे पास मायोसिन है, ये एक्टिन है। ये क्रॉस ब्रिजेस यानी हेड रीजन जो कि एक्टिन के साथ अटैच होकर के स्लाइड में मदद देती है, यानी अगर ये इस तरह खींच जाता है तो ये इस तरफ स्लाइड करता है, जब इस तरह खींच जाता है तो इस तरफ स्लाइड करता है। अब आते हैं इसके स्ट्रक्चर की तरफ, किस तरह से ये स्लाइडिंग करता है, यानी किस रीजन पर ये अटैच होता है।
جب مایوسین کا ہیڈ ریجن یعنی کراس بریجز ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہونا چاہتا ہے مگر اس کے سامنے ٹروپومائسن موجود ہوتا ہے، یعنی وہ لیئر جو کہ ایکٹین کے ارد گرد ہوتا ہے، یہ دو لیئر جو مل کر کے ایکٹین بناتے ہیں، اور یہ ایک علیحدہ پولی پیپٹائڈ چین ہے جو کہ ٹروپومائسن بناتا ہے۔ یہ ہمارے پاس ایک ٹروپونین ایک پروٹین ہے جس کے اندر 3 پورشن ہوتے تھے، یعنی یہ مایوسین کا کراس برج جب ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہونا چاہتا ہے تو اس کے سامنے ایک ٹروپومائسن آتا ہے۔ ٹروپومائسن کے آنے کی وجہ سے یہ کراس برج یعنی ہیڈ ریجن اس ایکٹین کے ساتھ اٹیچ نہیں ہو سکتا، جس کے نتیجے میں دماغ کو ایک پیغام جائے گا۔ دماغ بعد میں ایک نرو کے ذریعے نرو امپلس اس مسل کے سیل تک پہنچائے گا۔ سیل کے مسل کے درمیان میں ایک ٹیوب ہوتا ہے، یعنی ایک نالی ہوتی ہے، تنگ نالی ہوتی ہے، جس کو ہم ٹی ٹیوبیول یعنی ٹرانسورس ٹیوبیول کہتے ہیں۔ یہاں ٹرانسورس ٹیوبیول میں آنے کے بعد یہ سیل میں داخل ہو جائے گا۔ سیل میں داخل ہونے کے بعد یعنی یہ وہ سیل ہوتا ہے جس کے اندر ہر چیز ہوتا ہے، یعنی جسم کے مختلف سیل میں جو پاور سیل ہوتا ہے اس کو ہم انڈوپلازمک ریٹیکولم کہتے ہیں، مگر یہاں موجود انڈوپلازمک ریٹیکولم کی جگہ دوسرا سے آرگینلی موجود ہوتا ہے جس کو ہم سیکروپلازمک ریٹیکولم کہتے ہیں، جو کہ نر امپلس ملنے کے بعد کیلشیم کی پروڈکشن سٹارٹ کر دیتا ہے۔ سیل میں کیلشیم کی پروڈکشن سٹارٹ ہونے کی وجہ سے یہ کیلشیم سیل میں موجود مایوسین اور ٹروپونین یعنی ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے، جو کہ ہم کہتے ہیں یعنی ٹروپونین کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے، جس میں 3 پورشن ہوتے تھے، یعنی ایک پورشن جو کہ ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہونے کا تھا، اور دوسرا پورشن تھا جو کہ ٹروپومائسن کے ساتھ، اور تیسرا حصہ وہ حصہ تھا جو کہ کیلشیم کے ساتھ بائنڈ کرنے کا تھا۔ جب اس کے ساتھ کیلشیم بائنڈ کرتا ہے تو یہ اس کے سٹرکچر کو تبدیل کر دیتا ہے، یعنی یہ والا ایریا اوپر کی طرف لے جاتا ہے، جو کہ مایوسین کے کراس بریجز کو مدد دیتی ہے ایکٹین کے ساتھ اٹیچمنٹ میں۔ جب یہ کراس برج ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں مسل کی سلائڈنگ ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں یعنی اے ٹی پی 2 صورتوں میں استعمال ہوتی ہے۔ ایک اس وقت ہوتا ہے جب کراس بریج یعنی ہیڈ ریجن ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے تو اس کی سلائڈنگ میں جو اے ٹی پی استعمال ہوتی ہیں وہ ایک ٹائپ کی ہوتی ہیں، اور دوسری اس وقت استعمال ہوتی ہیں جب یہ ہیڈ ریجن یعنی ایکٹین کے سے ڈی اٹیچ ہوگا، یعنی اس سے علیحدہ ہوگا، تو اس صورت میں بھی اے ٹی پی اے ڈی پی میں ڈیوائڈ یعنی چینج ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں انرجی ریلیز ہو جائے گی۔ کچھ ہم نے پڑھا یعنی جب یہ اے ٹی پی استعمال نہ ہو، یعنی اس کے ڈی اٹیچمنٹ میں اس اے ٹی پی نہ ہو، تو اس سٹیج کو ہم ریگر مورٹس کہتے ہیں، یعنی مردوں میں چونکہ اے ٹی پی نہیں ہوتی، جس کے نتیجے میں یہ ہیڈ ریجن یعنی کراس برج اس ایکٹین سے علیحدہ نہیں ہو سکتا، جس کے نتیجے میں وہ مسل کنٹریکٹ ہوتا ہے یعنی ایریکٹ ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کے پیر کو یا ہاتھ وغیرہ کو سیدھا کرنے میں مشکلات درپیش آتی ہے، کیونکہ اس کے اندر اے ٹی پی نہ ہونے کی وجہ سے وہ اے ڈی پی میں تبدیل نہیں ہوتا، جس کے لیے ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے یعنی ریگر مورٹس۔ اب آتے ہیں کنٹرکشن کی طرف۔ کنٹرکشن کے نتیجے میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ایچ زون فنش اور زیڈ زون کلوزسٹ، یعنی یہاں آتے ہیں اس ڈائیگرام کی طرف۔ ہم نے پڑھا کہ وہ ایریا جو صرف اور صرف مایوسین پر مشتمل ہوتا ہے، یعنی یہاں سے لے کر کے یہاں تک جو ایریا ہوتا ہے اس کو ہم ایچ زون کہتے ہیں۔ کنٹرکشن یعنی کنٹرکشن کے نتیجے میں ہیڈ بریجز یعنی کراس بریجز جو کہ ایکٹین کے ساتھ اٹیچ ہو کر کے اس کو سلائڈ کراتے ہیں، یعنی یہاں تک لے آتے ہیں، اور یہاں موجود ایکٹین کو یہاں تک لے آتے ہیں، جس کے نتیجے میں کنٹرکشن ہوتا ہے، اور کنٹرکشن کے نتیجے میں یہاں موجود ایریا جو صرف اور صرف مایوسین پر مشتمل ہوتا تھا وہ ختم ہو جاتا ہے، یعنی ایچ زون فنش۔ اس کے بعد آتا ہے زیڈ زون کلوزسٹ، وہ ایریا جو
एक एक्टिंग के सेंटर से लेकर के दूसरे एक्टिंग के सेंटर तक होता था वो एक दूसरे के नज़दीक आ जाता है, यानी ये यहाँ आ जाता है एक्टिंग के स्लाइडिंग की वजह से ये यहाँ आ जाता है, और एक्टिंग के स्लाइडिंग के नतीजे में ये यहाँ आ जाता है, यानी जेड जोन एक दूसरों के नज़दीक आ जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी तरह से समझ आ चुकी होगी। अगर अच्छी तरह समझ आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। गुड बाय, थैंक यू।